में देखा जाता है कि ये नरेटर कौन है, ये बयान करने वाला किस हद तक वैलिड है, और जिस नबी पर ईमान लाए हो उस नबी की कही हुई बातें अपने बारे में तुम क्यों कबूल नहीं करते? समझ आनी बात क्यों? मिलाद के नरेटर या सरकार की माँ है, या उम्महाते बनु हाशिम है, मुखद्दराते बनु हाशिम है, या हजरत अम्मा हवा है, या हजरत हाजिरा है, या हजरत आसिया है, या हजरत सफिया है, या सरकार के खानदान के दूसरे लोग हैं, ये दूसरे इंसानी नरेटर हैं। तुम उनकी ट्रेडिशंस को, तुम उनकी रवायात को कबूल करते हो, और जो कुछ सरकार ने अपनी जिंदगी के बारे में खुद बयान फरमाया है कि मैं उस वक्त भी नबी था कि जबकि आदम अलैहिस्सलाम अभी पानी और मिट्टी के दरमियान थे, हजरत आमिना के बदन से पैदा होने तक उनको रद्द कैसे कर सकते हो तुम? दूसरों की बातें मान लो और सरकार की बात ना मानो, तो सरकार पर ईमान क्यों लाए हो? उसके बाद सरकार की हयात तय्यबा शरीफ की जो टर्मिनेशन हुई है 63 साल के बाद, सरकार 63 साल के बाद विसाल फरमा गई। अब जनाब सीरत नगार उठा है और बयान करने लगा है। हजरत आदम की तख्लीक से हजारों साल पहले, लाखों साल पहले वजूदे नूरी रखने वाली जात और 1,24,000 की अंबिया की जबीनों से मुनव्वर आने वाली जात, ठीक है? अगर हजरत आदम अलैहिस्सलाम की जिंदगी 1000 साल थी तो साया मुस्तफा में गुजरी है। अगर हजरत नूह की जिंदगी 1400 साल थी, साया मुस्तफा में गुजरी है। जिस नबी की जिंदगी जितनी थी सारी नूर मुस्तफा में गुजरी है। क्यों? जितनी नबूवतें उनको मिली हैं सारी अक्सर नबूवतें मुस्तफा है। इस पर आगे शायद मैं बात कर सकूं, टाइम थोड़ा है। बिल्कुल, अच्छा सुनते जाइए, आपका बड़ा मजा आएगा इंशाल्लाह। दो चार एक बातें हैं, असल में इतना मौज़ूआत हैं, समुंदर है उलूम के जो आपके सामने फैला के रखने, लेकिन इंशाअल्लाह यही काफी। अब जनाब सारे अंबिया की जिंदगियां इस जिंदगी के ताबे हैं। इधर 63 साल, उधर करोड़ों साल, इधर लोग नरेटर, उधर सरकार नरेटर। आप दोनों की इंपॉर्टेंस का हिसाब लगा लीजिए कि वो इंपॉर्टेंट है कि ये इंपॉर्टेंट है। दोनों इंपॉर्टेंट है, लेकिन मोर इंपॉर्टेंट बोलिए ना। इब्राहिम जी ने कहा और सबसे आसान करी समझाना। हजरत आदम अलैहिस्सलाम से पहले हुजूर का मौजूद होना, करोड़ों साल पहले मौजूद होना, फिर 1,24,000 अंबिया के अदवार में सरकार के नूर नबुवत का, उनकी नूर नबुवत पर साया फगन रहना, हुजूर की हयात उनकी हयात के ऊपर गालिब रहना, ठीक है? अब इसका मतलब यह है कि ये करोड़ साल, और जिसका हर नबी गवाह है, हाँ? जिसका हर नबी गवाह है जनाब, वइज़ अख़ज़ल्लाहु मिसाक़न नबिय्यीना वमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिकमतिन सुम्मा जाअकुम रसूल मुसद्दिक़ुन लिमा मअकुम लतु'मिनुन्ना बिही व लतंसुरुन्ना। क्या नबियों, याद है ना? याद है, वो मुझे बुलाने की जरूरत नहीं, और वाज़ रात बयान करते रहते। नबियों से ऐद लिया गया था कि तुम चलते जाओगे, मेरे महबूब की बिशारतें देते जाओगे, और तुम्हारी जबीनों में और तुम्हारे असलाब में, सुल्ब की जमा असलाब है, तुम्हारे असलाब में मेरे महबूब का नूर चलता रहेगा, और जो पेशानी रहेगा सुल्ब में, ये बड़ा इल्मी होता है, रहेगा सुल्ब में चमके का पेशानी में, तो चमके का पेशानी में करोड़ सालों की जिंदगी, जिसके रावी या सरकार खुद हैं या सारे के सारे 1,24,000 अंबियाए किराम, 1,24,000 अंबियाए किराम एक, और सरकार की जाते मुबारका उन सबसे बढ़कर 2, उन सब की रवायत को तकलीद करने वाले को जरूरत कैसे लगे? अपने ईमान के जरा थोड़ी सी वो करके वजन करके दिखा। उसके बाद जब सरकार की 63 बरस करोड़ हाफिज, उसके बाद लाइफ की टर्मिनेशन होगी और सरकार को आराम से मदीना तैयबा शरीफ की सरजमीन पर
فرشتوں نے فرمایا یا رسول اللہ آرام فرمائیے. سرکار وہاں پہ استراحت ہو گئی. اب پھر وہ وقت آئے گا کہ جب کہ پوری دنیا سو جائے گی. ٹھیک ہے, سرکار وہاں پہ استراحت ہو گئے اور نبوت کا دروازہ بند ہو گیا. یہاں بڑے بڑے چور پکڑیں گے, چوروں نہیں چھوڑیں گے, جاؤ گے کدھر؟ سرکار کی حیات طیبہ یعنی ظاہری طور پر اور قیامت تک بند کر دی گئی. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبیین. نبوت کا دروازہ بند کر دیا. اب سرکار کب نظر آئیں گے ہر ایک کو؟ اس وقت جب میدان معاشر لگا ہوگا, ہر کوئی جاگ اٹھے گا, ہر کوئی بیدار کیا جائے گا, ہر کسی کو زندگی دی جائے گی اور جلال الہی اپنے پورے عروج پر ہوگا. ہر امت اپنے اپنے متعلقہ رسپیکٹو انبیاء کے پاس جائے گی اور کہے گی جناب مہربانی کر کے فرمائیے. بخاری شریف کا متن کیا کہہ رہا ہے؟ بخاری شریف کا متن کہتا ہے کہ نبی کیا فرمائیں گے؟ اذهبوا الی غیرہ, کسی اور کے پاس جاؤ, میرے پاس نہیں. آج اللہ کا جلال اپنی پوری توبانیوں پر ہے اور میری ضرورت نہیں ہے کہ میں اللہ کی بارگاہ میں کوئی بات کر سکوں. چنانچہ ساری دنیا کس کے دروازے پر نظر آئے گی؟ وہاں نظر آئے گی کہ جس کے تیرے ہی دامن پہ ہر آسی کی پڑتی ہے نگاہ, ایک جاننے بے خطا پر وہ جہاں کا بار ہے. تو اس وقت شہنشاہ مدینہ کی اس حدیث کی ویلیو پتہ چلے گی کہ جس کا کوئی وارث نہ ہو اس کا میں وارث. اس کے بعد پھر کیا ہوگا؟ ہمارے گناہ ہوں گے, سرکار کے آنسو ہوں گے. اللہ کیا جہنم اب بھی نہ سرد ہوگا, رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بنا. یہ سیرت ہے کہ نہیں ہے؟ سیرت ہے نا. سیرت سے خارج کرو گے کہ پوری کائنات مدد لینے کے لیے اس کے دروازے پر کھڑی ہے, یہ سیرت نہیں ہے. آگے چلیں, رو رہے ہیں یتیموں کا ملجا, غریبوں کا ماوا, کیا فقیروں کا ملجا, یتیموں کا ماوا, غلاموں کا مولا. بڑے خوبصورت اشعار ہیں, آپ کو یاد ہونا چاہیے. مجھے بھی یاد ہے لیکن سب میں چونکہ دوسرے فکری رو میں ہوں. بلکہ مدجد اسلام حالی کی میں نے ریکویسٹ کر کے دوستوں سے بزم اقبال میں یہاں ہمارے یونان سے بیٹھے وہاں سے شاعر اپنے استادوں سے کہا کہ مدجد اسلام شاعر کریں اور باقاعدہ بزم اقبال سے شاعر کریں. بزم اقبال کے دوست یہاں تشریف فرمائے. تو عرض کر رہا ہوں کہ اس وقت جس وقت سرکار یا تو پل صراط پہ نظر آئیں گے, یا حوض کوثر پہ نظر آئیں گے, یا سر سجدے میں رکھے ہوئے رب حبلی امتی رب حبلی امتی کہتے ہوئے نظر آئیں گے, یا مقام معبود پر نظر آئیں گے. وہ سارے ان کا مقام معبود پر ہونا, ان کا پورے صراط پہ ہونا, ان کا کوثر کی تقسیم پہ ہونا, اس کا میزان پر اعمال کے تولے جانے پہ سرکار والے مقام پہ سرکار کا ہونا, یہ سیرت نہیں ہے. کیا خیال ہے؟ کس کو نہیں امپورٹنس دیکھتے نا کہ اب یوں ہوا کہ زندگی سرکار کی کروڑوں برس کی کا ایک فیز بن گیا. اور اب اس کو انالائز کرتے, مزید انالائز کرتے, ایک فیز بن گیا کروڑوں برس کی زندگی. نیریٹر سرکار خود یا 1,24,000 انبیاء کرام, 63 برس کی زندگی جس میں نیریٹر سرکار کے رشتہ دار اور سرکار کے صحابہ اور سرکار کے اہل بیت. یہی ہوا. اب وفات شریف کے بعد قیامت تک نو نیریٹر, نو نیریٹر. کون نیریٹر ہے سرکار کی بعد کی زندگی کا؟ اس کے بعد قیامت کے قیام کے بعد کی زندگی کے نیریٹر بھی سرکار کو. ٹھیک ہے, یعنی قیامت کے بعد یہ ہوگا تم سب مرو گے
مر کے اٹھو گے، کس نے بتایا؟ اور پھر تم رو گے، تم پیٹو گے، تم چیخو گے اور تم تلاش میں نکلو گے اپنے اپنے نبیوں کے، کس نے بتایا؟ اور پھر تم میرے ہی پاس آؤ گے، کس نے بتایا؟ اور میں اپنے آنسوں سے تمہارے گناہوں کو دھوؤں گا، کس نے